मुस्तफा दी दोतरी नूं वेख के आवे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन दे पुप्पी रोंदी क्या वे मेरा पुत्र आबद लोकां दियां धीआं उजड़न भरा आ जांदे ने भैन आ जांदी है रिश्तेदार आउंदे ने अज अली दी धी तनहा मैदाने करबला दे फरिश्ते बैठी है रेत उड़दी पई है वीरां दी लाश पई है सरे हुसैन नेज़े चढ़िया वे हुण मुहम्मद दा लाश है पुत्र कट्टे पे नहीं भतीजे कट्टे पे नहीं भांजियां दियां लाशां नहीं आंदी है लोकां दियां जद उजड़न तियां सुर जांदियां ने पेके मैं उजड़ी किस पासे जावां सोरे रहना पेके वो सबे पीड़ा ने मंदियां पर मंदी भरावां दी पीड़ ओ पैना किवें जिउंदियां मर गए जिन्हां दे मर मोए नहीं बोलदे नासरा भावें होके मरन फकीर आंदी है सब परदेसी वतनी होए हब परदेसी वतनी आए तू भी वीर मोड़ मुहारा आजा मेरे सोने वीरा तेनू बैठी वाजा मारा मिट गए नक्शे कदम वीर दे मैनू वेला आवे खावन वेख गरानू जदरे लगे मेरिया अखियां लाए सावन नाना जी जिन्होंने वेख के तड़ियां अखां ठरदियां सी अज कूफियां ने यजीदियां ने खानदान रसूल कर दिता वे करबला दी 10 मुहर्रम दी रात जरा तसव्वुर च जरा चलिए खानदान लुटिया पिया वे ते जेड़े वेले शिमर इब्ने ज़ियाद लैके जा रहा वे सैयदा ज़ैनब नू कैदी बना लिया वे ते भैन वीर दे जनाजे ते रो रो पागल हो जांदी है ये ते अली दी धी जांदी है वीर दी लाश छड़ के किवें तुरी होएगी वीरां तो विछड़न क्या हुंदा क्या हुंदी है मूज बरादी जा जाने बैन अकबर दी जा जाने बैन हुसैन दी वीरा तो विछड़ने क्या हुंदा क्या हुंदी है मौज बरादी जा जाने बैन अकबर दी जा जाने बैन रज़ा दी। और जरा जुमला बड़ा दर्द वाला है इत्थे दुनिया दी उत्ते फोन करिए वीर खैर भैन मैं विहाड़ी दे शहर करमपुर चो बोल रहा है वे वीरा खैर भरा नहीं हूँ मैं बनाऊं जेड़ा वीर बोलता नहीं अज अल्लाह नू प्यारा हो गया है पैदा करने वाले दी कसम उठानी टेलीफोन बंद होने तो पहला आंदियां वीरो मैनू माड़ी ना समझिया जे मैनू पांडे धोण वाली ना समझिया जे हजूर की बला तवज्जो खालसा जेड़े वाले कमली वाले महबूब दी गल शुरू हुई है भैन दा रिश्ता बड़ा अजीब है दुनिया नालों नोखा है भरा बोलदा नहीं भरा गल नहीं करता मगर मुसलमान भाइयों इमाम लंबिया नू मानने वालों फोन करिए वीर खैर भैन करमपुर जवीर अल्लाह नू प्यारा हो गया पैदा करने वाले दी कसम उठाने टेलीफोन बंद होने तो पहला आंदियां वीरो मैनू माड़ी ना समझिया जी वीर दा कफन मैं लैके आउणा आखिरी जोड़ा मैं लैके आउणा तू 5 गज ना देवें भैनां 18 गज लैके आउंदियां ने जिवें हुसैन दी भैन ज़ैनब करबला च क्या दी सर मेरे कोई दोष न देवी वीरा मैं मजबूरी मेरी तकरीर तो बाद भैन नू गले ला ली भैन मैं पुला रह गया फोन करी जाके भैन कदों आउणा मैं डीकदा पिया राती नासर मदनी आया सी भैन मैं तेनू करमपुरों 5 गज सूट नहीं कलिया मैं तेनू करमपुरों 5 गज सूट नहीं कलिया
عرض کرتا توجہ میرے وال ذرا سننے والا جملہ ہے میں تینوں 5 گز سوٹ نہیں کلیا تے راتی ناصر مدنی دستا سی پہنا 18 گز کفن لے کے آندیاں نہیں تے میں اے بھی ویکھیا ہے پرا کروڑ پتی ہوئی ہوئے تے پہنا ککھ پتی ہون تے پھر بھی کفن لے کے آندیاں نہیں ویرا تو وچھڑنے کیا ہوندی موج برادی آج کتنے بیٹھے جے آندھی سنیا دیتے کیویں لے آواں آج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری سر میرے کوئی دوش نہ دیوی ویرا میں مجبوری کیویں کھڑاواں آج قبر میں تیری پین بڑی مجبوری وے ویر حسین تینوں نبی چومے گل نہ لاوے سجدہ لمبا کر دے وے آج کربلا چ ریت وچ حسین دی لاش پئیے سر نیزے تے چڑھے آئے تے پین آندی کیویں کھڑاواں آج قبر میں تیری پین بڑی مجبوری انا للہ و انا الیہ راجعون میرے جتنے پتر بیٹھے نہیں کدی پھپھیاں نو گالاں نہ دے آجے کدی پریاں چے پینا نو گالاں نہ دے آجے خالد صاحب اکرم صاحب میں حمزہ عابد بھائی سارے کاروباری بندے کاروبار کریے تے 5 حصے دے برابر دے شریک ہوئیے تے اسی ایک دوجے نو کہیے جتی پالش کر میری انہاں کہا نا برابر دے حصے دار میں جتی پالش نہیں کرنی اکو رشتہ جاگتے پہندہ ہے جڑی تیرے حصے چ شریک بھی ہے گھر وچ بھی دکان وچ تے پراواں دیاں جتیاں بھی پالش کر دیندی ہے پراواں دے تسمے بھی بند کر دیندی ہے تے ویر کو جاوی ہوئے آندی ہے دے ورگا سونا ویر کوئی نہیں او شالا بچھڑن ویر کسے دے نہ ہون نہ مانیاں بہنا جس بہن ویر نہ کوئی جنہوں سیدنا امیر حمزہ دی لاش پئی مصطفیٰ دی پھپی سگدہ صفیہ دوڑی آئی میرے آقا فرماندے نے پترو میری پھپی نو پیچھے روکے آجے احد شہداء پہنے فرمایا میری پھپی صفیہ نو پیچھے روکے آجے آندے نے یا رسول اللہ حکم ہوئے فرمایا پہنا کولو ویران دی لاش ویکھی نہیں جاندی تے میرے چچے حمزہ دی لاش ویکھن والی بھی نہیں ہونٹ کٹے نے کان کٹے نے نک کٹے آئے کلیجہ سارا ہی چھلنی ہے تے جڑے مصطفیٰ دی پھپی آئی آدھی وے میرے پتر محمد میں رواں گی نہیں میرے ویر دی لاش دے نیڑے جان دے تے آندے نے نہیں پھپی تیرا حوصلہ نہیں پہنا تے اپنی چادر لا کے آندی ہے میرے پتر محمد نو کہو تیری پھپی آندی ہے میرے ویر دی لاش تے چادر پا دے ویر دی لاش ننگی میں تو ویکھی نہیں جاندی سردار امیر حمزہ دی لاش تے جڑی چادر دیتی وہ پہن نے دیتی تے ایتے پتیجے بغیرت پھپیاں نو پھوے کٹنیاں کہندے نے تے پھپیاں نو گالاں کٹ دے بشرمو او یا کرو وہ تیرا ماما سور خنزیر کھا کے بھی چندہ ماموں ہاں جی تیرا ماما تے حصہ رگڑ کے بھی چندہ ماموں تے پھپی حصہ چھڑ کے بھی پھوے کٹنی لعنت تہاڈی زندگی تے خنزیرو کہ جس بہن نے تیرے پیو دیاں جتیاں پالش کیتیاں تو انہوں پھوے کٹنی کے آج کتنا مسلمان بگڑ چکا ہے کہ پھپی تے رشتے نو برباد کر دیتا ہے آج کاران دے کار ٹبران دے ٹبر بگڑے اور پرجائیاں میں کہاں گا خبردار شٹ اپ حیا کرو تسی اپنیاں جناب ننانا دے خلاف کرتے نے بچے سارے حیا نہیں آندہ ہی نمک حرامے تینو 2 حصے ملے تے پھپی نو 1 ملے آئے آجڑا تینو 2 حصے ملے آنا
یہ اس وجہ تو ملیا سی کہ شریعت نے کہا ہے جدو دھی پیو دے گھر چائے تے اپنا ہی کھا کے جائے تے اپنے پیو دا ہی لے کے جائے بھرا تے بوجھ نہ بنے پرجائی تے بوجھ نہ بنے ہن پرجائیاں ڈینا بن گئیاں نے جڑیاں نناناں نوں چنگا نہیں سمجھدیاں حالانکہ ایک حصہ ود ملیا ہے صرف اس بہن دی وجہ تو ملیا ہے کہ پیو دا کفیل بن جان گیا پرجائی نوں بولو ایک حصہ ود کیوں ملیا ہے کہ پیو دیاں جمیاں تیاں آن تے ایک کفیل بن جائے اس وجہ تو ڈبل حصہ منڈے نوں ملیا ہے تے منڈے خنزیر ڈبل لے کے بھی رج دے نہیں میں بابیانوں کہاں گا ہاتھ جوڑے توجہ میرے وال انہاں بچیاں دا باپ مردہ ہی پتران دا نہیں مردہ پتر تے بھائی خالد کول اکرم کول عابد کول میرے کول جا کے قاری تنویر صاحب کو سعید صاحب کو مستقیم صاحب کو رحمت اللہ صاحب کو رضوان کول جا کے حمزہ کول کہن گے جی میں ناصر مدنی دا پتر میں عابد دا پتر میں فلانے دا پتر ہے پتر تے یاران دیاں ورک شاپاں چ جا کے بھی روٹیاں کھا لیندے اصل چ تیاں یتیم ہوندیاں نے جڑیاں ہر جگہ تے ڈر دیاں کوئی عزت لوٹ نہ لوے میریاں 4 تیاں ایک پتر تے میرا بیٹا ایک دن مینوں کہندا پاپا ہاں مجھے جھڑک لیتے میری بہنوں کو نہیں جھڑکتے میں کہا بیٹا بات سنو میں تمہیں سمجھاتا ہوں میں کیوں نہیں جھڑکتا کہتا پاپا سمجھائیں میں کہا بیٹا مہمانوں کو کون مارتا ہے مہمانوں کو کون جھڑکتا ہے کہتا پاپا مہمانوں کو کوئی نہیں مارتا میں کہا بیٹا یہ میری مہمان بیٹی ہیں چند سالوں بعد بابا کا گھر چھوڑ جائیں تیاں رانیاں کنہ جمیاں تے اے کنیاں کاشک بہار نے میں ویکھ رہا چہریا تے اس ٹائم ہر بندے دیا کشک بہار تیاں رانیاں کنہ جمیاں تے کنہ لے جانیاں تیاں دی قسمت پردیس وے بابر پتران لے جگیراں دکھ سکھ سیون چپ کر رہون تیاں دیاں تقدیران میں جملہ کہاں گا درد والا ہے سنیے ذرا تے آندے نال کھڑے درد نے اس دنیا دیتے میں 6 دفعہ 2024 خانے کعبے گیا تے روزہ رسول تے میں کوئی دعا مانگدا ہوں نہ ہون لگیا اللہ میں نو اتنی لمبی عمر دویں کہ میری عمر چ تبلیغ بھی نہ چھٹے تے مولا صحت علی دویں تے دین علی تے میریاں تیاں بڑھیاں ہو جاون تے پھر مینوں اپنے کول بلاویں تے میرے بندیاں دے ایڈی لمبی دعا مانگنا ہے میں کئی کوئی گل ویکھی ہے پاپیاں مرضی نال کھان بھی نہیں دے دیاں تے پاپیاں مرضی نال پین بھی نہیں دے دیاں تے پاپیاں مرضی نال سون بھی نہیں دے دیاں تے پاپیاں مرضی نال داج بھی نہیں بناون دے دیاں جدن تیری میری منجی کرم پور چو ترنی ہے ادن ایک کہانی بھی نال ہی مک جانی ہے تیریاں شہزادیاں تیاں اس کر دیاں مالک نہیں رہنیاں نواں دیاں نوکر بن جانیاں نے اللہ دی قسمیں لکھ لاؤ پابیاں کدی نے ماواں بنیاں ماواں ہی ماواں ہوندیاں نے ماپیاں دے گھر تیاں دے لئی کدوں کوئی تھاواں ہوندیاں نے ماں مری تے رشتے مک گئے کھیڑ سیواں دیاں ساواں نال تیرا گھر ماں چنگا لگدا اے ٹشو پکڑو تیرا گھر سی چنگا لگدا تیرے سونے ساواں نال اوہو ویڑا تے اوہو ویرے شکوے نہیں پراواں نال سورا کر مینوں چنگا لگدا میں پتاں والی ہو گیاں کوئی دکھ نہیں اماں مینوں میں سکھاں والی ہو گیاں اے ہوئی دکھ سی اماں مینوں دنیا تو کھو گیاں میرا دکھ سی سانجا تیرا ونڈن والا لبا نہیں کنوں دل دا حال میں دساں پچھن والا لبا نہیں اج روندیاں تیریاں جائیاں گھر آ جا اماں رانیے عیداں تے شبراتاں آئیاں آکے سب نے بولیاں پائیاں ویکھنی ساڈیاں عیداں آئیاں تیریاں کیوں نہیں عیداں آئیاں کیویں میں اج عید وکھاواں آ جانی ماں رانیے
अज रोंदियां तेरियां जाइयां घर आ जाओ अम्मा रानिए आंदा पुत्रो गूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना ले जान कुरान आंदा है इन्नल्लाह ला युहिब्बुल खाइनीन वंताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद वतरन्नास सुकारा वमा हुम बेसुकारा वलाकिन्ना अज़ाबल्लाहि शदीद। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने करमपुर दा एक बाबा तहज्जुद गुजार दाढ़ी रखी हज कीता उमरा कीता ए तहज्जुद गुजार डाकू डकैतां दी लाइन च खड़ाएगा सूरत अनफाल पढ़ के वेखो अल्लाह पाक फरमानगे ओए करमपुर दिया तहज्जुद गुजारा ओए मथे ते स्टामा जिड्डा मरा पिया गिट्टे छिले पै गोडे छिले पै तू बड़ियां तहज्जुदां पढ़ियां नमाज़ां पढ़ियां शराक पढ़ी चाशत पढ़ी जुमे पढ़े नफल पढ़े तरावियां पढ़ियां ओए डाकुआ जे डाकुआं दी लैन च क्यों खड़ा है ओ लोग कोई कहेगा मैं दुकान नू डाका मारिया कोई कहेगा मैं मसीत नू डाका मारिया कोई कहेगा मैं दरस नू डाका मारिया कोई कहेगा मैं फलाने दी तूड़ी दी धाड़ नू डाका मारिया कोई कहेगा मैं रखान लुटी कोई कहेगा मैं दुकान लुटी कोई कहेगा मैं गड्डी लुटी कोई कहेगा मैं मोटरसाइकिल नू डाका मारिया उस बेईमान बाबे दा की बनेगा जेड़ा अपने मुंह कहेगा अल्लाह मैं करमपुर शहर चो आया मैं अपनी सकी धी नू डाका मार के पुत्रा नू दे आया। जितने बैठे जे सोचो इन्हां बेटियां दे हक मारना है मेरे नबी दे कोल हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद वेखे नहीं काबे च नबी पाक ते किसे गंदी होजरी सुट दी रान के आंदे ने फातिमा ए ओ अब्दुल्ला बिन मसूद जेड़ा अबू जाल दियां बकरियां चारदा सी अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला कहंदे ने मैं नबी पाक दे घर वज पे गया आंदे ने फातिमा तेरे बाबे ते किसे गंदी होजरी सुटी है ज़ारा पाक सलामुल्लाह अलैहा सलावतुल्लाह अलैहा तेरी अजमत तो कुर्बान जावा हुसैन दी मां फातिमा अली पाक दी ज़ौजा है पाक फातिमा मुस्तफा दी प्यारी धी फातिमा जेड़े वाले कमली वाले महबूब दे वेख्या ओजरी जिसम ते पई ते तियां कल कदों बर्दाश्त हुंदा है ओजरी परा करके मुस्तफा नूं आंदियां ने बाबा ये मक्के दे काफर नहीं जानदे मेरे बाबे मुहम्मद दियां किड्डियां उच्चियां शानां है सरकार ने गल ना ला ली शाला जिवें जवानियां माने ओ मेरी धी फातिमा ओ मेरा मक्खन ते मेरी मलाई फातिमा ओ मेरे अपने दर्द नू अपना दर्द समझन वाली मेरी धी फातिमा अपने बाबे दे दुख नू अपना दुख समझन वाली मेरी धी फातिमा अपने बाबे दे दर्द नू अपना दर्द समझन वाली मेरी धी फातिमा अपने बाबे नू इन्हां दे उत्ते पुत्र बन के वखाण वाली मेरी दलेर फातिमा अपनी मां खतीजा दी तस्वीर बन के वखाण वाली मेरी गम खार बेटी फातिमा शाला जिवें जवानियां माने पुत्र वंडाउण जमीना तियां दुख वंडाउंदियां ने पुत लख वारी मुँह मोड़न तियां दौड़ियां होंदियां ने पुत वंडाउण जमीना तियां कर्ज वंडाउंदियां ने पुत लख वारी मुँह मोड़न तियां दौड़ी हुण भी मैं कई बार वेख्या अकरम साहब मैनूं बुखार भी चढ़िया होए ते मेरियां धीआं कोल बहुता बहंदियां दबाउंदियां ने साडा अबू आया है और पुत्र कई बार खेडदा फिरदा हुंदा है मैनूं उदों समझ आउंदी है पुत वंडाउण ज़मीनां धीआं दुख वंडाउण। कितने बेवकूफ़ बाप हैं जो बेटियों का हक बेटों को देते हैं। मेरे मजमे में भी कई डाकू बैठे हैं इधर इस मजमे में भी कई डाकू बैठे हैं डकैत जेड़े अपनी ओए लोको अज मैं गल कराऊं जेड़ा बेटी ते धी ते भैन दा हिस्सा नहीं ना देंदा ओदे नाल दोस्ती ना रखो वो जेड़ा खून दा सका नहीं तेरा किवें सका होएगा जेड़ा खून दा सका नहीं वो तेरा क्या बनेगा
नौशहरे दे केपी दे इलाके दे अंदर खैबर पख्तूनख्वा च बाप ने बेटी नूं नप दिता 1122 ने मौके तो जाके बेटी जिंदा कड्डी अकीदा बना लो जे रब बचान ते आवे ते कब्र विचों वी अल्लाह बाजों कोई मारदा नहीं कोई डुबियां बेड़ियां तारदा नहीं देवे ते दिंदा अल्लाह नहीं रखे उस दे उत्ते तसल्ला नहीं ओ आसमान तो डिग के नहीं मरदा ओए बूटा रिज़क दा जिसदा हरिया होवे ओए कब्र बंद कोठड़ी भी ओनू मारदी नहीं हाथ कुदरत ने जिस फड़िया होवे हाथ खड़े करके बोलो जिंदगी देने वाला कौन है अपनी तौहीद पक्की कर दे इन्ना शिरका ला जुल्मुन अज़ीम अल्लाह आंदा है शिरक करने वाला बहुत बड़ा जालिम है इन्नहु मय्यु शिरक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह अल्लाह आंदा है मुशरक दे मैं जन्नत हराम कर देती है लोगों कायनात दे रब दा फरमान है कूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफलिहु तमलिकुल अरब वल अजम सोने ऐलान कर दो अल्लाह नू एक मान लो मुहम्मद करीम नू आखिरी नबी मान लो अरबो अजम दे मालक बन जाओगे अल्लाह बाजों कोई मारदा नहीं अपना ईमान बनाएं अपने अंदर गैरत रखें तौहीद की कब्र से जिंदा बच्ची निकली किसने निकाली एक मेरी गणब जी लफज बड़ी अज की तकरीर करमपुर चेंज दी कर जावांगा सवेरे लोग आखन गए यार नासर मदनी तो पहली बार आए तो सुने आई यार नासर मदनी ऐनी गुफ्तगू करके गया है मैं वेख रहा बंदियां दे दिल की दुनिया इंशाअल्लाह बदल चुकी है बड़ा वड्डा जुमला कहना चाहना है जनाब जी नौशहरा विरकां च बाबा फौत होया ये जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल पुत्र भी शामिल भरा भी शामिल बाबा खड़ा हो गया आंदा लोगों मैं 12 लाख रुपया लेना ये पुत्र ने चुप ये जी लाद भी चुपे कुरान आंदा इन्नमा अम्मालुकुम औलादुकुम फितना माल भी फितना औलाद भी फितना है आजरा जुमला सुनने वाला है लोगों कर्ज लैन वाला खड़ा है ते सारे चुप ने पुत्र भी भरावे उतो आवाज आई जिन्ना ले तू बाप कमावे किथे ने तेरे कर दे कोई ना इसनू रख लो कहंदा सारे कड्डो कड्डो कर दे ते मेरे मुस्तफा ने फरमाया सुनिए जरा ध्यान नाल अल्लाह अकबर अल्लाह ने माफ नहीं करना करदा शहीद नू भी ते ए बंदा कह रहा मैं 12 लाख लेना ये पुत्र भी चुप ये भरा भी चुप बाबा खड़ा हो गया ये जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल ने ते दी बेटी नू पता लगा दौड़ी दौड़ी आई आंदी वे मेरे बाबल दे अबे लियाओ कर्जा मैं उतार दांगी आंदा नहीं मैनू अभी चाहिए है इन्हें कन्ना दियां डंडियां उतार दित्तियां हत्थां दियां मुंदरियां ते ब्रेसलेट उतार दिते आंदी ले वे मेरे बाबल दे अबे लियाओ अभी ते मैं इतने जोगी ते कर्जा मैं उतार दांदी पुत्र वंडाउण जमीना तियां कर्ज वंडाउंदियां ने पुत लख वारी मुँह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने आंदी वे बाबा कर्जा मैं उतार दांगी बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया आंदा लोगों मैं 12 लाख लेना नहीं मैं 12 लाख देना आया यदि मान सी मेरे को मैनू आंदा मैं मरा ते मेरे वारसां नू देवी जे मैं कहंदा मैं 12 लाख देना है ये पुत्र आखना सी मैं वारस है भरावां आखना सी मैं वारस हाँ पर मैं वेखना सी मोयां दा कौन वारस बनदा है आंदा अज पता लगा है धीयां घर मापियां दे रहमतां ने हुंदियां
मापियां नूं दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां मापियां दा दुख सुन रात तुर पैंदियां तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां बड़ा वड्डा जुमला तियां रानियां किन्ना जमियां ते किन्ना ले जानियां बड़े वड्डे जुमले ने जरा पल्ले बनन वाला है मेरियां भैणां भी रोनियां मेरे भरा भी रो रहे नासर मदनी बड़ा दर्द वाला आवाज करदा पिया है मेरे नबी दे सामने आ सुनो जरा ध्यान नाल हातम ताई दी बेटी खड़ी है ते लोग जिस नबी नूं काफर दी धी नाल इन्ना प्यार कि अपनी काली कमली उतार के काफर दी धी दे सर ते रख दिती तू अज दूजे मसलक दियां धीयां दियां इज्जतां बर्बाद करतियां दूजी मस्जिद दे इश्तिहार पाड़ देना है तेरा नबी काफर दी धी दे सर ते अपनी पाक चादर दे देंदा है तू दूसरी मस्जिद के इश्तिहार फाड़ देता है और तुझे पता नहीं है इमाम अबू हनीफा 79 में पैदा हुए 79 हिजरी में सुन ले एक कम 80 और जनाब 150 हिजरी में फौत हुए उनकी जिंदगी में 13 साल बाद इमाम मालिक पैदा हुए सुनिए सहाबा इकराम का दौर 110 हिजरी तक है ताबेईन का दौर 210 हिजरी तक है मैं सवाल करता हूँ सुनिए उसी इमाम मालिक से इमाम मोहम्मद बिन अदरीस अल मरूफ इमाम शाफी ने इल्म हासिल किया फिर उसी इमाम शाफी से इमाम अहमद इब्न हंबल जैसे जनाब लोगों ने दीन का इल्म हासिल किया मैं सवाल करना चाहता हूँ 194 हिजरी में इमाम बुखारी पैदा हुए हजूर से 184 साल बाद फिर जनाब 200 हिजरी में इमाम मुस्लिम बिन हजाज पैदा हुए हजूर से 190 साल बाद जब उन आइमा ने एक दूसरे से मिलना नहीं छोड़ा तू किस बात की मूली है कि जिन्होंने नबी करीम का जमाना करीब से देखा इमाम अबू हनीफा जब दुनिया से गए 150 हिजरी थी और सहाबा 110 हिजरी में आखिरी सहाबी हजरत अबू तफैल बिन फासला रजी अल्लाह तआला अन्हु दुनिया से गए मैं पूछना चाहता हूँ इमाम अबू हनीफा फुल जवानी में सहाबा को मिले सहाबा से बातें की अब आगे चले इमाम अबू हनीफा की जिंदगी के 13 साल बाद सुनिए ज़ियार से 93 हिजरी में 80 में वो पैदा हुए 13 साल बाद इमाम मालिक बिन अनस 40 साल बिला शिरकते गैर मस्जिद नबी के इमाम रहे मैं सवाल करना चाहता हूँ इन आइमा का आपस में इख्तलाफ भी हुआ वजह क्या थी सीना बसीना बात पहुंची है किताबों में तो रिटर्न पहुंची नहीं जिसने जो सुना वो आगे बयान कर दिया मगर उन्होंने किसी को मिलना छोड़ा और हम एक दूसरे की मस्जिद में भी जाना पसंद नहीं करते आइमाए दीन ने तो कोई दीवारें खड़ी नहीं की अहले इल्म जो है वो किसी की भी बात सुनता है मगर संद मुस्तफ़ा तक मांगता है बोलो संद किस तक मांगता है मुस्तफ़ा तक आज कितने दोस्त अहबाब हैं जिनके अपने ये हालात हो चुके हैं कि हम किसी इमाम का नाम भी अदब से नहीं लेते शर्म नहीं आती 1400 साल बाद तेरे मस्जिद का मौलवी बनया है तो उन्हें रोटियां खवाना है तो जिन्हें 1400 साल पहले दीन इकट्ठा किया उसका नाम ही अदब नहीं ले सकता मैं और मुस्तकीम साहब जुमा पढ़ाते हैं ये सईद साहब पढ़ाते हैं तनवीर साहब पढ़ाते हैं मुफ्ती रिजवान साहब पढ़ाते हैं जनाब ये सारे उलमा के उधर मैं देखा टेबल पे इतने खाने लगे थे हमने दीन सीखा है किताबों से मगर आइमा ने दीन सीखा सहाबा से और ताबेईन से आज कितने लोग हैं जिन्होंने ज़माना करीब के लोग मुस्तफ़ा के करीबियों को देखा है हम उनका नाम भी अदब से नहीं लेते तमाम आइमा का नाम अदब से लें और इनकी जिंदगियां आपस में मिलते रहते थे ये जो बच्चों ने दीन पढ़ा है ना लफज बड़ा वड्डा सुनिया जे ध्यान नाल मेरे नबी दे सामने बेटी खड़ी है काफर दी धी है ते चादर केड़ी है या अय्यु हल मुज़म्मिल को मिल इला इल्ला कलीला जब मैं कुरान पढ़ूँ वाज ठाया नहीं तो तेनू हुण मैं चुक देना ही
तवज्जो करी मेरे ध्यान उतरते ही हुण आसे पासे ना वेख तू मेरे वाल वेख मेरा तवज्जो मेरे वाल जुमलाई बोलो मेरी चादर दा जिक्र विहाड़ी दियां खड्डियां ते तेरी चादर दा जिक्र मल्तान दियां खड्डियां ते किसे दी चादर दा जिक्र चन्नू दियां खड्डियां ते किसे दी चादर दा जिक्र फैसलाबाद दियां खड्डियां ते मेरी पावर लूम दी फैक्ट्री है किसे दी चादर दा जिक्र नासर मदनी दियां खड्डियां ते और लोको जिदी जिदी भी पावर लूम किसे दा जिक्र कसूर दियां खड्डियां ते ओए ओदी चादर दी शान दे क्या कहने जिदा जिक्र पाक कुरान अंदर